बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पहले अमेरिका की जानिब से ईरान के जौहरी प्रोग्राम को तबाह करने की दावा किया गया, जबकि अब इसराइल की जानिब से बड़ा दावा कर दिया गया है कि हमने ईरान का जौहरी प्रोग्राम ख़त्म कर दिया है। लेकिन नाज़रीन, उसके साथ ही उसी तकरीर के अंदर इसराइली पार्लियामेंट में नेतन्याहू ने एक और भी इंकशाफ किया, और वो इंकशाफ क्या था, इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। आखिर मामलात क्या चल रहे हैं, अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान के जौहरी प्रोग्राम को ख़त्म कर देने के हवाले से जो दावे किए जा रहे हैं उसमें सच्चाई क्या है और असल हकायक क्या हैं। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है कि यूरोप ने ईरान के खिलाफ बड़ा कदम उठा दिया है, जिसका ईरान ने दिया है करारा जवाब। और इसके साथ नाज़रीन कुछ और अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं खित्ते के हवाले से, वो तमाम तर आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू है उसने कैंसर्ड, यानी कि जो इसराइल की पार्लियामेंट है उसके अंदर एक तकरीर की। लेकिन उस तकरीर से पहले नेतन्याहू के साथ काफ़ी ज़्यादा लेदे हुई, और जो अरकान पार्लियामेंट थे, पार्लियामेंटेरियंस थे, उन्होंने काफ़ी एक तो खैर बहुत ज़्यादा उनके ऊपर भरे हुए थे, और बड़ी उन्होंने सुनाई, ख़ास तौर पे जो इसराइल के जंगी कैदी हैं उनकी रिहाई के हवाले से कोशिशें ना करना, और इसराइलियों के लिए मुश्किलात बढ़ाना, और जितने भी एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस है उनकी जानिब से किए जाने वाले हमलों में होने वाला इसराइल का नुकसान, इकोनॉमिक्स का तबाह हो जाना और दीगर मामलात, तमाम तर चीज़ें जो हैं उसने डिस्कस की, और सामने बिठाकर नेतन्याहू को ये तमाम तर चीज़ें जो हैं सुनाई गई। अब नाज़रीन, हुआ ये कि नेतन्याहू ने दावा किया कि हमने जो अप्रैल के अंदर अटैक किया था ईरान के ऊपर, उसमें हमने उनकी एटमी तनसीबात जो हैं उसके एक अहम तरीन कंपोनेंट को तबाह कर दिया था, और उसके बाद हमने वहां पर जो रूस के 3 S-300 एयर डिफेंस सिस्टम्स डिलीवर किए गए थे उनको भी हमने तबाह किया है। तो उसके साथ ही हमने कुछ और इनके जो बैलिस्टिक मिसाइल फैसिलिटीज थी उसको भी तबाह कर दिया। नाज़रीन, बड़े बुलंदोबांग दावे। अभी अमेरिका ने कहा जी 20 दिन पहले हमने ईरान को ऐसी सलाहियत से महरूम कर दिया कि वो एटमी ताकत नहीं बन सकेगा। अब नेतन्याहू की जानिब से कहा जा रहा है कि हमने ईरान को जो है वो एटमी ताकत बनने के काबिल नहीं छोड़ा। लेकिन उसके बाद बड़ी दिलचस्प बात है नाज़रीन, आप जरा गौर कीजिएगा कि एक तरफ ये दावा किया जा रहा है, दूसरी जानिब क्या कहा जा रहा है? कहा जा रहा है जी कि हमें ईरान से 3 बड़े खतरात हैं। पहला बड़ा खतरा यह है कि खित्ते के अंदर जो ईरान की प्रॉक्सीज हैं, ईरान के हमारे याफ्ता जो ग्रुप्स हैं, नेतन्याहू ने कहा वो हमारे लिए, इसराइल के लिए खतरा है। और दूसरी जो बड़ी चीज है वो खतरा है इनके मिसाइल बड़े खतरनाक हैं इनके, उससे हमें खतरा है। और तीसरा खतरा इनके जौहरी प्रोग्राम से। सवाल ये पैदा होता है कि खुद ही नेतन्याहू ने कहा जी हमने तो इनका जौहरी प्रोग्राम ही खत्म कर दिया है, अब ये एटमी ताकत नहीं बन सकेगा, तो फिर तो आपको रिलैक्स हो जाना चाहिए। फिर आप क्यों ये शो कर रहे हैं कि आपको इनसे, इनके जौहरी प्रोग्राम से भी खतरा है? आपने इनके बैलिस्टिक मिसाइल फैसिलिटीज और इनकी जो प्रोडक्शन यूनिट्स हैं वो तबाह कर दिए, जो सॉलिड फ्यूल के ऊपर चलने वाले थे, और उसके बाद फिर आपको मिसाइलों से भी खतरा नहीं होना चाहिए। तो इसके यानी अपने ही दावे की गलत उसने बिल्कुल नफी भी कर दी कि जी ऐसा नहीं है। तो नाज़रीन, इस वक्त लॉलीपॉप देने का सिलसिला जारी है। ईरान की तनसीबात के ऊपर जो अटैक्स हुए वो आपको पता है कि उनके जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसने मुकम्मल तौर पे उसको तबाह किया, ख़त्म किया। पूरी दुनिया जो है हैरान परेशान होगी कि ईरान के पास ये किस किस्म का एयर डिफेंस सिस्टम है जिसने इसराइल के इतने बड़े हमले को इतनी खूबसूरती के साथ, और उसमें से नाज़रीन सिर्फ ये नहीं था बल्कि अमेरिका भी उसके साथ इन्वॉल्व था, तो किस तरह से उसने उसको तबाह किया। यहाँ तक कि इसराइल के जो तैयारे थे वो ईरानी हुदूद के अंदर दाखिल तक नहीं हुए। तो इस तमाम सिनेरियो के अंदर ये दावा करना जी कि हमने तो ईरान की इतनी इतनी बड़ी फैसिलिटीज तबाह कर दी, ये अपने लोगों को लॉलीपॉप देने के सिवा कुछ नहीं था। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ा कदम उठाया गया है, और वो कदम उठाया है नाज़रीन यूरोप ने नाज़रीन जो इनकी तेल की शिपमेंट है, शिप लाइन जो है उसके ऊपर पाबंदियां लगाने का फैसला कर दिया। और उन्होंने कहा जी कि अब ईरान की जो इसकी पेट्रोलियम मसनूआत हैं, उनकी शिप लाइन जो है उसके ऊपर सख्त तरीन पाबंदियां होगी। नाज़रीन, जब ये पाबंदियों का ऐलान किया गया तो ईरान ने इनको शदीद तरीन तनकीद का निशाना बनाया, और उन्होंने कहा कि ये
ایک غیر ضروری اور انتہائی غیر اہم اور نامعقول قسم کی پابندی ہے جو ایران پہ نہیں لگائی جانی چاہیے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت تقریباً جو ایران کا سارا تیل ہے وہ چائنا خرید رہا ہے، اور چائنا نے تو پابندی نہیں لگائی تو ان کو کوئی ایشو نہیں ہے کسی قسم کا۔ باقی رہی بات کہ ان کے اوپر شپمنٹ پہ پابندی ضرور ہے، اور وہ یمن نے لگائی ہوئی ہے۔ یمن ان کو ہلنے نہیں دے رہا، ایک بھی ان کا بحری جہاز باب المندب سے گزر کے نہ اسرائیل اور نہ ہی کسی دوسرے خطے کے اندر پہنچ پا رہا ہے۔ بلکہ اب تو ناظرین جو میڈیٹرینین سی ہے، خاص طور پہ بحیرہ احمر ہے، وہ بھی ان کے لیے نو گو ایریا بنتا جا رہا ہے۔ تو یہ اپنی خیر منائیں۔ اب ایران جو ہے وہ اگر خلیج فارس کو بند کرتا ہے تو ناظرین کتنی بڑی تیل کی شپمنٹ جو ہے وہ خلیج فارس سے ہوتی ہے، تو امریکہ، یورپ، اسرائیل، ان تمام ممالک کے لیے بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ تو یہ رہی بات کہ جی ان کے اوپر پابندیوں سے کوئی فرق پڑے گا، تو اب تو صرف آج آگے ایک ہی پابندی رہے گی کہ آپ سورج کے اوپر پابندی لگا دیں کہ ایران کے اندر کرنیں نہ پھینکے۔ دنیا میں کون سا ایسا ملک ہے جس کے اوپر 1600 پابندیاں لگی ہوئی ہیں اور وہ اتنے تم تراک سے کھڑا ہے کہ دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں وہ اس کے سامنے ڈھیر ہوئی پڑی ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایران جو ہے اس میں کچھ غیر معمولی جو ہے وہ ہلچل ہوئی ہے۔ ناظرین ایران نے ایک نوٹام جاری کیا ہے یہ ایئر مین کے لیے کہ کوئی بھی جو پائلٹس ہیں وہ ایران کی جو ایئر سپیس ہے اس کو استعمال کرنے سے گریز کریں، کیونکہ ایران نے میزائل جو ہے اس کے ٹیسٹ کا ایک نوٹام جاری کیا جی کہ ہم میزائل ٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ 2 دن پہلے بھی اسی طرح کا ایک الرٹ جاری کیا گیا تھا، فضائی حدود کو بند کیا گیا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ شام کو بند ہوئی ہے، اور مشرق اور مغرب دونوں سائیڈوں سے، یعنی کہ ایسٹرن اینڈ ویسٹرن ایریا جو ہے دونوں کے اندر یہ نوٹام جاری کیا گیا، اور اس کے مقاصد یہ تھے ناظرین ایران ممکنہ طور پہ اٹیک کر سکتا تھا، اور الرٹ بھی تھا اسرائیل اور امریکہ بھی کہ آج رات جو ہے وہ ایران کی جانب سے حملہ کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین ایران اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں صرف پلان یہ کر رہا ہے کہ اسرائیل کے اوپر حملہ کب اور کیسے کرنا ہے، بیلسٹک میزائلز یا پھر کس قسم کا اٹیک لانچ کیا جائے گا، یہ تمام تر چیزیں ناظرین اس وقت ٹیبل کے اوپر موجود ہیں۔ ایران اس وقت خطے کی سب سے بڑی اور مضبوط طاقت کے طور پہ سامنے آ چکا ہے۔ اب امریکہ جو ہے اس کے ساتھ جوہری معاہدہ کرنے کے لیے بھی تیار ہے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم پابندیاں نرم کر لیتے ہیں۔ تو آنے والا ٹائم جو ہے ناظرین ایران کا خطے کے اندر ایک مضبوط اور خاص طور پہ جو نیا اتحاد بنا ہے رشیا، چائنا اور برکس ممالک کا، اس میں ایک مضبوط اسلامی ملک ہے جو کہ آگے مسلم ممالک کو لیڈ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور ناظرین اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایران کی جو لیڈرشپ ہے وہ اتنے منظم طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے کہ مشکل ترین حالات کے اندر اپنے راستے تلاش کر رہے ہیں، سفارتی سطح پہ اور اس کے بعد خارجی محاذ کے اوپر خاصے مضبوط ہیں۔ اور یہی وجہ ہے ناظرین کہ اب اگر کوئی بھی اٹیک کرنا ہوتا ہے تو پوری دنیا کو ایران پہلے لوپ میں لیتا ہے، اور یہاں تک کہ سعودی عرب تک کی جانب سے کہہ دیا گیا کہ ایران کو اپنا دفاع کرنے کا حق حاصل ہے، اور اسرائیل کی جانب سے جو اٹیکس کیے گئے تھے وہ غیر ضروری ہے۔ بہت غیر معمولی بات ہے کہ انہوں نے اسرائیلی حملوں کو کنڈیم کیا اور ایران کے جو حق دفاع ہے اس کا دفاع کیا۔ یہ بہت غیر معمولی چیزیں ناظرین، اور ایران کی بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔